LDA में बोगस कब्जा एंट्री, बगैर नक्शा तामीरात का स्कैंडल। एंटी करप्शन ने इंक्वायरी का दायरा कार बढ़ा दिया। जौहर टाउन के मुख्तलिफ ब्लॉक्स में मौजूद 80 प्लॉटों का रिकॉर्ड तलब। डायरेक्टर हाउसिंग 7 को रिकॉर्ड पेश करने का हुक्म। शोभा टाउन प्लानिंग जोन 4 में गैर कानूनी तामीरात की भरमार। LDA दफातर के पास मेन रोड पर भी गैर कानूनी तामीरात जारी। गैर कानूनी तामीर को छुपाने के लिए पूरी बिल्डिंग को सब्ज कपड़े से ढांप दिया गया। पाबदा टाउन ने मेन बुलेवार्ड पर भी गैर कानूनी कमर्शियल तामीरात। महकमे टूरिस्ट सर्विसेज में मेगा करप्शन की इंक्वायरी मुकम्मल। 30 करोड़ 61 लाख खुद बुड करने का इंकशाफ। POL कन्वेंस चार्जेस, स्टेशनरी के फंड्स बगैर किसी रिकॉर्ड के खर्च किए गए। डिप्टी कंट्रोलर डिपार्टमेंट ऑफ टूरिस्ट सर्विसेज हाफिज गजन पर कसूरवार करार, फौरी तौर पर हटाने की सिफारिश। सूबे भर के 7000 इंसाफ आफ्टरनून स्कूलों को फंड्स की अदम फराहमी। स्कूलों में शजरकारी मुहिम समेत तरक्याती काम ठप हो गए। लाहौर के स्कूलों को 8 मिलियन जारी किए जाएंगे। स्कूल एजुकेशन का 56 करोड़ 40 लाख रुपए जारी करने का मुतालबा। कहा गया फंड्स फौरी तौर पर मुतल्लिका अथॉरिटीज को जारी किए जाएं। यौम पाकिस्तान मिली जोशो जज्बे से मनाया गया। दिन का आगाज 21 तोपों की सलामी से हुआ। BX स्टेडियम में तकरीब। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक फजाइया के जवानों ने गार्ड्स के फराइज संभाले। एयर वाइस मार्शल तारिक महमूद गाजी ने मज़ार पर फूल चढ़ाए और फातिहा खानी की। एयर ऑफिसर कमांडिंग सेंट्रल एयर कमांडर भी शरीक हुए। किताब में तासुरात दर्ज किए। यौम पाकिस्तान पर सिविल अवार्ड देने की तकरीब। गवर्नर हाउस में 130 शख्सियात को अवार्ड दिया गया। सहाफती खिदमात पर सलीम बुखारी को सदाकती अवार्ड से नवाजा गया। बानी अखुवत फाउंडेशन डॉक्टर मोहम्मद अमजद को हिलाल इम्तियाज मिला। सूबाई वजीर रमेश सिंह अरोड़ा, मारूफ गायनेकोलॉजिस्ट प्रोफेसर अरशद चौहान और अदकारा सजर अली को तमगा इम्तियाज दिया गया। डॉक्टर मोहम्मद आसिफ, इज़हारुल हक कुरैशी, मोहम्मद आसिफ, काशिफ सईद को सिविल अवार्ड मिला। डॉक्टर सादिक हुसैन, इरफान सलीम, अहमद अताउल्ला समेत दीगर शख्सियात शामिल थीं। यौम पाकिस्तान तहरीक आज़ादी का रोशन बाब। कौम के हर फर्द को आगे बढ़कर अपना किरदार अदा करना होगा। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का यौम पाकिस्तान पर पैगाम। कहा ये आज़ादी बहुत सी कुर्बानियों, काविशों और मेहनतों का समर है। मंटो पार्क के तारीखी जलसे में मंजूर की जाने वाली करारदाद पाकिस्तान के कयाम की बुनियाद बनी। हेल्थ कार्ड को रीडिजाइन करने की तैयारियां। मुफ्त इलाज मुआवजे के लिए हेल्थ कार्ड के बजट में इजाफा होगा। हेल्थ कार्ड में मजीद 60 अरब रुपए के सालाना अखराजात शामिल होंगे। हेल्थ कार्ड का दायरा कार मजीद बढ़ाया जाएगा। महकमे सेहत पंजाब ने इब्तदाई प्लान हुकूमत को पेश कर दिया। शहरियों के लिए बुरी खबर। ईद उल फितर पर नए नोट जारी नहीं किए जाएंगे। स्टेट बैंक का रवां साल भी नए नोट जारी न करने का फैसला। शहरी नए नोटों के लिए प्राइवेट बैंकों के चक्कर काटने लगे। 2 सालों से नए करेंसी नोट जारी नहीं किए जा रहे। पंजाब पोल्ट्री ट्रेडर्स का हुकूमत के खिलाफ एहतजाज। मॉडल बाजारों में मुर्गी की सप्लाई रोक दी। मुजाहिरीन ने कहा मार्केट में 25 रुपए कम कीमत पर मुर्गी फरोख्त कर रहे हैं। सेक्रेटरी लाइव स्टॉक कीमतें मजीद कम करने पर मजबूर कर रहे हैं। रोहिनाला बट्टा चौक मेन बाजार की सड़क खस्ता हाली का शिकार। सड़क पर पत्थर और गहरे गड्ढे मौजूद। पैदल चलना भी मुश्किल। ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासर। उधर गाजी रोड गजुमता में भी रिहायशी बुनियादी सहूलियात से महरूम। मुतअद्दिद सड़कें टूट फूट का शिकार। सर्कुलर रोड पर तजावुज़ात की भरमार। मेन सड़क पर गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड वबाले जान बन गए। सड़क पर सजे स्टॉल्स और रेहड़ियां ट्रैफिक की रवानी मुतासर करने लगे। छुट्टी के रोज भी सड़क पर तजावुज़ात से शहरी परेशानी का शिकार। जौहर टाउन C1 ब्लॉक का इलाकाई पार्क इंतजामिया की गफलत का शिकार। जंगले टूट फूट का शिकार। झूले भी खस्ता हाल। पार्क में सीवरेज का पानी जमा, गंदगी के ढेर, ताफुन फैलने लगे। इलाके के तमाम पार्कों की सूरत हाल खराब हो चुकी।
خواتین پر تشدد کے واقعات میں کمی نہ آ سکی 3 دن میں خواتین پر تشدد کے 28 واقعات سامنے آ گئے 4 خواتین کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا ہربنس پورہ میں بہو پر جہیز کا تقاضا پورا نہ کرنے پر سسرالیوں نے تشدد کیا ساندہ میں کمل کو شوہر اور سسرالیوں نے تشدد کا نشانہ بنایا استحکام پاکستان پارٹی کا عید کے بعد تنظیم سازی کا فیصلہ پنجاب بھر میں آئی پی پی کی یو سی سطح پر تنظیم سازی کی جائے گی وسطی اور جنوبی پنجاب کی ہم سیاسی شخصیات بھی آئی پی پی میں شامل ہوں گی آئی پی پی میں زیادہ سے زیادہ یوتھ کو شامل کیا جائے گا گندم کی فیمن قیمت میں اضافے کی سفارش پنجاب میں گندم کی فیمن قیمت 3,280 سے بڑھا کر 4,100 روپے کرنے کی تجویز محکمہ خوراک نے تجاویز پیش کر دی فیصلہ کابینہ کرے گی معاون خصوصی وزیر اعلیٰ ذیشان ملک کی رانا مبشر اقبال سے ملاقات حلقوں کے دیرینہ عوامی مسائل کے حل کے لیے مختلف محکموں سے پلان طلب معاون خصوصی کی زیر صدارت مختلف محکموں کے افسران کا اجلاس پی پی 159 میں سیوریج صاف پانی کی فراہمی کے منصوبوں پر بات وزیر اعلیٰ کا نوجوان نسل کو منشیات سے بچانے کا مشن پنجاب پولیس کے صوبے بھر میں انٹیلیجنس بیس آپریشنز جاری منشیات فروشوں کے 257 ٹھکانوں پر چھاپے مارے گئے دوران کارروائی 351 مقدمات درج 350 ملزمان گرفتار پتنگ بازوں کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کا حکم وزیر خوراک بلال یاسین سترہ پنجاب مہم میں سرگرم ویسٹ مینجمنٹ ٹیموں کے ہمراہ خصوصی صفائی کا اہتمام کیا بلال یاسین نے کریم پارک امین پارک مونی روڈ بلال گنج میں صفائی انتظامات کا جائزہ لیا گلیوں بازاروں پارکس کی صفائی مہم میں 100 سے زائد آپریشنل گاڑیوں نے حصہ لیا ڈی جی ایل اے طاہر فاروق کی زیر صدارت اجلاس شہر میں جاری منصوبوں پر تبادلہ خیال ایونیو 1 جوبلی ٹاؤن اور زیر تعمیر ایل ڈی اے اسپورٹس کمپلیکس کا بھی جائزہ لیا یوم پاکستان پر سی بی ڈی پنجاب میں پروقار تقریب سی او او سی بی ڈی پنجاب منصور جنجوا کی خصوصی شرکت پرچم کشائی کی ملکی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعائیں ٹاؤن ہال سے یوم پاکستان کی ریلی نکالی گئی ضلع انتظامیہ اور سول سوسائٹی کی بڑی تعداد میں شرکت تحصیلدار ذوالفقار خان وقاص حاجی شیر محبوب سرور شاہ حاجی رمضان جمیل احمد شریک ہوئے عوامی رکشہ یونین نے بھی یوم پاکستان پر ریلی نکالی پریس کلب سے امریکی کونسلیٹ تک مارچ ڈویژنل پبلک سکول میں یوم پاکستان کی تقریب اسسٹنٹ کمشنر صاحبزادہ محمد یوسف پرنسپل خرم محمود رانا نے شرکت کی جامع شیری پارک گلبرگ میں یوم پاکستان منایا گیا چیئرمین کرشی انڈسٹریز اقبال احمد کرشی حسن کرشی کی خصوصی شرکت کیتھیڈرل چرچ میں یوم پاکستان کی تقریب صوبائی وزیر خلیل طاہر سندھو علی بہادر قاضی مولانا عبدالخبیر آزاد شریک ہوئے بشپ لاہور ندیم کامران الیگزینڈر جان ملک عرفان جمیل سمیت دیگر شخصیات کی شرکت تھیٹر کی بربادی کے ذمہ دار شکنجے میں آ گئے ڈرامہ ایکٹ 1876 میں ترامیم منظور پنجاب تھیٹریکل پرفارمنس آرڈیننس 2023 آ گیا ڈرامہ ایکٹ کے تحت انتظامی معاملات محکمہ داخلہ سے محکمہ اطلاعات اور ثقافت کو منتقل بابر اعظم کے علاوہ قومی ٹیم میں کوئی پلیئر نہیں نوجوان کرکٹر جدت اپنانے کو تیار ہی نہیں آتے ہیں باری لیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں یادگار اننگز کھیلتے ہیں نہ لوگ انہیں یاد تک رکھتے ہیں سابق کرکٹر سلیم ملک اور عبدالرؤف کی افطار ٹرانسمیشن میں کرکٹ پر بھرپور گفتگو کرکٹر اماد وسیم نے ریٹائرمنٹ واپس لے لی قومی T20 اسکواڈ کے لیے دستیابی کا اعلان کر دیا ملک کے لیے اعزازات لانے اور بہترین کھیل پیش کرنے کا عزم اور ڈار سپر کرکٹ لیگ جاری ڈار لائنز نے ڈریگنز کو 83 رن سے ہرا دیا ڈار لائنز نے 25 اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 170 رنز بنائے جواب میں ڈریگنز کی پوری ٹیم 83 رنز پر ڈھیر ہو گئی